अस्सलाम वालेकुम। जीते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। और भाई आपने अभी तक मेरा चैनल आशियाना शाइन को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, तो कोई बात नहीं, अभी चले जाइए यूट्यूब पर सर्च कीजिए आशियाना शाइन का और कर दीजिए सब्सक्राइब। और देखिए भाई, बेल के आइकन को दबाना हरगिज ना भूलिएगा, ताकि हर नई आने वाली जो है ना वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आराम से मिल सके। आज मैं आपको जो वाक़या सुनाने जा रही हूँ वो है बहुत ही पुराने ज़माने का। और ये वाक़या जो है बिल्कुल मेरी नानी अम्मा ने सुनाया था, और उन्होंने कहा कि ये वाक़या जो है ना बिल्कुल सच्चा वाक़या है। और वाक़या कुछ यूँ है कि एक मदरसा था, वहाँ एक जो है ना आलिम दीन कलाम पाक पढ़ाया करते थे और लोगों के मसले मसाइल हल करते थे, लोगों को दीन के बारे में मशवरा भी दिया करते थे। तो एक दफ़ा का जिक्र है कि वो बैठे थे और जो है ना मदरसे में मजलिस लगी हुई थी, लोग जो थे अपने मसले मसाइल आलिम दीन साहब को बता रहे थे और वो उनका हल बता रहे थे। कितने में वहाँ पर एक नौजवान आया जो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत, बहुत खूबसूरत नूरानी चेहरा और बहुत यानी कि दिल फरेब चेहरा था उसका, और आकर बैठ गया। अब तमाम मजलिस में जितने भी लोग थे उसकी तरफ मुतवज्जा यूं हो गए कि वो पहली दफ़ा आया था और इससे पहले किसी ने उसको देखा ना था। खैर, सब की बातें सुनने के बाद आलिम दीन साहब जो थे उससे कहने लगे कि कहो कैसे आना हुआ। कहने लगा कि हजरत, मैं जो हूँ ना बहुत जल्द जो है बाप बनने वाला हूँ, और आप मेरे आने वाले बच्चे के हक में दुआ कर दीजिए। आलिम दीन साहब ने हाथ उठाया, तमाम मजलिस में जितने भी लोग मौजूद थे सब ने हाथ उठाकर उसके लिए दुआ कर दी। वो सलाम दुआ करने के बाद घर चला गया और आलिम दीन जो थे ना वो अपने घर चले गए। अपने घर जाके जब वो आराम से खाना खाया, फिर अपनी बेगम से बातें करने लगे, तो उनकी बेगम ने उनसे कहा कि देखिए सर्दियां आने वाली हैं और हमारे बच्चे छोटे छोटे हैं, उनके पास गर्म कपड़े नहीं हैं, घर में लिहाफ नहीं है, और जो है ना जो हम सर्दी का कुछ इंतज़ाम कर सकें, कुछ कोशिश करें कि सर्दियों का कुछ ऐसा इंतज़ाम हो जाए कि हमारे बच्चे आराम से सर्दियां तो गुजार सकें। आलिम दीन साहब ने कहा कि भाई मेरे पास तो अभी ऐसी कोई गुंजाइश नहीं है, मेरे पास अभी पैसे नहीं है, दुआ करो अल्लाह ताला से, अभी सर्दियां आएंगी तो देखा जाएगा। अभी वो ये बात ही कर रहे थे कि जो था ना रात का काफ़ी वक्त गुजर गया, तो दरवाजे पे दस्तक हुई। आलिम दीन साहब ने सोचा कि भाई ये कौन है जो आधी रात को मेरे दरवाजे पे दस्तक दे रहा है, शायद कोई ज़रूरतमंद हो, उसको ज़रूरत हो किसी किस्म की। वो गए और उन्होंने जाके जब दरवाज़ा खोला तो देखा कि वही। अब जब मौलाना साहब ने जाके देखा ना, तो वहाँ पर जो था वो नौजवान खड़ा हुआ था। तो उन्होंने कहा कि भाई खैरियत, इतनी रात गए आपका आना हुआ? तो नौजवान ने कहा हाँ, मैं गया था घर, तो मैंने अपनी बीवी को सारा माजरा सुनाया। जब उसने पूछा कि आप इतनी देर तक कहाँ रहे, तो मैंने बताया कि भाई मैं इस तरह मदरसे गया था और मैंने जो है मौलाना साहब से दुआ करवाई है। तो उसने कहा कि भाई जो है ना जब मेरा बच्चा पैदा होगा तो मैं मौलाना साहब को ही बुलाइएगा कि वो मेरे बच्चे के कान में अजान दें। अब इस वक्त क्योंकि मैं बाप बन गया हूँ और बहुत खुशी खुशी आया हूँ कि आपको लेके जाऊँ और आप मेरे बच्चे के कान में अजान दे सकें। तो उन्होंने कहा अच्छा, अपनी बेगम से कहा मैं भी आता हूँ, और नौजवान के साथ रवाना हो गए। अब जब नौजवान उन्हें लेके चला तो अभी थोड़ी ही आगे चले होंगे कि एक गली में दाखिल हो गए, और वो गली ऐसी गली थी जो मौलाना साहब की नज़रों से कभी गुजरी नहीं थी। उन्होंने देखा कि अल्लाह, ये कौन सी गली है, मैं तो इधर से कभी गुजरा ही नहीं। हालांकि बरसों से रहाइश पजीर थे उस जगह पर। खैर, खामोश हो गए और थोड़ा ही चले होंगे कि एक खूबसूरत घर नज़र आया। नौजवान उसमें दाखिल हो गया और मौलाना साहब को भी दावत दी कि आइए, तशरीफ़ लाइए। मौलाना साहब भी जो थे उसके साथ जो थे वो घर के अंदर चले गए, एक जगह बैठ गए। जाके वो अंदर गया और अंदर से ना एक बहुत ही खूबसूरत बच्चे को लेकर आया, कहा कि इसके कान में अजान दे दीजिए। मौलाना साहब ने उसके कान में अजान दे दी। वो अंदर गया और फिर दूसरा बच्चा उठा लाया, बहुत खूबसूरत तंदुरुस्त बच्चा। मौलाना साहब ने खामोशी से उसके कान में भी आवाज़ दी। फिर अंदर गया, फिर तीसरा बच्चा लेकर आया, मौलाना साहब ने उसके कान में भी अजान दे दी। अब बड़े हैरान थे, लेकिन समझ गए कि ये मामला जो है ना कुछ जिन्नात का लग रहा है। खामोश रहे। वो नौजवान अंदर गया और अंदर से एक बहुत खूबसूरत सा बॉक्स लेकर आया और कहने लगा ये ले जाइएगा, लेकिन इसे रास्ते में नहीं खोलिएगा,
اور نہ ہی گھر جا کر کھولیے گا، بلکہ جب صبح ہوگی نا جب کھولیے گا، اور اس میں ایک جو ہے نا دینار جو گولڈن کلر کا ہے، سنہرے کلر کا ہے نا، اس کو نہیں نکالیے گا، باقی سارے نکال لیجیے گا. اور روزانہ اسی طرح کیجیے گا کہ بند کر کے رکھ دیجیے گا پیسے نکالنے کے بعد، درہم نکالنے کے بعد، لیکن اس کو دوبارہ نہیں کھولیے گا. دوسری صبح کھولیے گا اور اپنی ضرورت کے مطابق پیسے نکال لیجیے گا، لیکن سنہرا سکہ جو ہے نا اس کو ہاتھ نہیں لگائیے گا. مولانا صاحب نے کہا اچھا، اور نوجوان ان کو گھر تک چھوڑنے آیا اور وہ اپنے گھر آ گئے. بیگم کو آ کے سارا ماجرا سنایا، دونوں سو گئے. صبح اٹھ کے دیکھا تو وہ جو تھا نا باکس، چھوٹا سا خوبصورت سا باکس جو تھا، تمام درہم سے، دینار سے بھرا ہوا تھا. بڑے خوش ہوئے. اپنی ضرورت کے مطابق انہوں نے پیسے نکالے، خرچ کر دیا اور اس کو ایسے ہی رہنے دیا اور سو گئے. اب روزانہ یہی کرتے کہ صبح اٹھتے اور اس میں سے اپنی ضرورت کے مطابق نکال لیتے. اب جو سنہرا سکہ تھا نا اس پہ نظر تھی. جو تھے وہ مولانا صاحب کی بیگم جو تھی نا، وہ سوچتی اللہ یہ سنہرا سکہ جو ہے نا یہ میرے خیال میں کچھ زیادہ ہی قیمتی ہے، میں اس کو بازار لے کے جاؤں گی اور دیکھوں گی کہ اس کی کتنی قیمت ملتی ہے. اور یہ تو نکالتے نہیں ہے کیونکہ منع کیا گیا ہے، لیکن ہو سکتا ہے یہ بہت قیمتی ہو. انہوں نے کیا کرا کہ جب مولانا صاحب گھر میں نہیں تھے تو وہ گئیں اور سنہرا سکہ نکال کے بازار چلی گئیں. بازار جا کے انہوں نے سوچا کہ میں کیوں نہ جو ہے نا اس کی قیمت پوچھوں کہ آخر یہ سنہرا سکہ کتنا قیمتی ہے. جب جا کے انہوں نے اپنا پرس کھولا تو وہاں سکہ نہیں تھا. بہت گھبرائیں، بہت تلاش کیا لیکن سکہ نہیں ملا. واپس گھر آئیں اور سوچا کہ لاؤ جلدی سے نا باکس میں کھول کے دیکھوں، ہو سکتا ہے باکس میں رہ گیا ہو غلطی سے اور میں سمجھی کہ میں لے گئی ہوں. دیکھا تو باکس بھی غائب تھا. تو بھائی جو ہے نا وہ بدنیتی تھی نا ان کے دل میں. جب اللہ تعالیٰ انہیں بھرپور ان کے خواہشات پوری ہو رہی تھی، بھرپور پیسہ مل رہا تھا، تو پھر اس سنہری سکے کو لے جانے کی کیا ضرورت تھی. انسان کو جتنا بھی مل جائے نا وہ بہت اس سے بھی زیادہ لالچ کرتا ہے، اس سے بھی زیادہ لالچ کرتا ہے. وہ سوچتا ہے شاید اس سے بھی زیادہ مجھے مل جائے. اور لالچ کا انجام ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ پچھتاوا نا. وہ بھی بہت پچھتائیں، بہت روئیں، بہت دھوئیں، لیکن جب مولانا صاحب آئے تو انہوں نے رو رو کے ساری بات بتا دی کہ بھئی مجھ سے غلطی ہو گئی ہے. میں وہ سکہ لے گئی تھی، سنہرا سکہ، کہ شاید اس سے مجھے بہت دولت حاصل ہو جائے گی، میں یہ دکھاؤں جا کے کہ اس کی قیمت کیا ہے. تو جب واپس آئی تو وہ باکس بھی نہیں تھا. تو مولانا صاحب نے اپنی بیگم سے کہا دیکھو میں تو پہلے بھی گزر بسر کر رہا تھا، شکر کر رہا تھا اللہ تعالیٰ کا کہ جتنا اللہ تعالیٰ نے دیا نا اس کا لاکھ لاکھ شکر ہے. اور جب مجھے یہ مل گیا باکس تو جب بھی میں نے اللہ کا بہت شکر ادا کرا اور میں جو مل رہا تھا اس پر بہت خوش تھا. لیکن ناشکری ہوتی ہیں بعض عورتیں نا، بہت ناشکری ہوتی ہیں. جتنا بھی مل جائے نا ان کے لیے کم ہوتا ہے. وہ سوچتی ہیں اور اس کا انجام کیا ہوتا ہے؟ جو ہوتا ہے وہ بھی چلا جاتا ہے. تو کبھی بھی لالچ نہیں کرنا چاہیے انسان کو. اور اچھا یہ جنات کا واقعہ ہے، اس سے ہمیں یہ بھی سبق ملتا ہے کہ جو ہے یہ تو جنات ہے نا، لیکن اللہ تعالیٰ کسی بھی طریقے سے ہمیں دیتا ہے نا کوئی چیز تو ہمیں اس کا بہت شکر ادا کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت پر دل کھول کر شکر ادا کرنا چاہیے. اور اگر نہیں دیتا تو صبر کرنا چاہیے. اور ناشکری کا انجام آپ نے دیکھ لیا. اور اگر ابھی جو ہے سمجھ نہیں آئی ہے نا کوئی بھی بات تو ضرور مجھ سے پوچھ لیجیے گا اور کمنٹس میں مجھے بتائیے گا کہ جنات کی کہانیاں آپ کو کیسی لگتی ہیں. بہت سے لوگ مجھ سے بار بار فرمائش کر رہے تھے کہ بھئی جنات کی کہانیاں سنائیے، تو آج میں نے سنا دی نا جنات کی کہانی. اللہ حافظ. زندگی رہی تو پھر ملوں گی اسی طرح ہنستی مسکراتی کھلکھلاتی باتیں بناتی. دعا کیجیے گا میرے لیے بھی اور میں آپ کے لیے دعا کروں گی. اللہ تعالیٰ آپ کو